नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रे में आपका मेज़बान इश्तियाक भी। 11 फरवरी का दिन ईरान की तारीख में एक बहुत अहमियत रखता है। ये वो दिन है जब 15 साल की जलावतनी के बाद आयतुल्लाह ख़ुमैनी साहब ईरान तशरीफ़ लाए और यहीं से इस्लामिक रिवॉल्यूशन की इब्तिदा हुई। इस दिन की मुनासबत से पूरी दुनिया में तकरीबात होती हैं और गुज़िश्ता दिनों ईरान के अलावा पाकिस्तान में, इस्लामाबाद, कराची और तमाम शहरों में रिवॉल्यूशन डे जो था मनाया गया। इनकलाब की सालगिरह जो थी वो मनाई गई और बड़े जोश व खरोश से। इस बार ये दिन इस लिहाज से भी बहुत मुख्तलिफ था कि इनकलाब के इस सालगिरह के मौके पर, 31वें सालगिरह के मौके पर ईरान के सदर ने दो बहुत ही अहम ऐलानात किए। एक उन्होंने ऐलान ये किया कि ईरान एक न्यूक्लियर पावर है और दूसरा उन्होंने ऐलान किया कि इनरिचमेंट जो थी यूरेनियम की उसको 20% तक ले जाने का उन्होंने वहाँ पर ऐलान किया। उनके इस ऐलान को यूरोप और अमेरिका ने ये कहा कि जी ईरान जो है वो कन्फ्रंटेशन की पॉलिसी कर रहा है और उसने इनरिचमेंट को 20% तक बढ़ा दिया है। और फिर उन्होंने, जैसे उनकी आदत है, कि शुरू कर दिया कि जी हम सैंक्शंस लगा रहे हैं और इस बार सैंक्शंस जो होंगी हमारी बहुत सख्त होंगी। और ये चीज़ें वक्तन फ़वक्तन आप लोग अखबारों में देखते होंगे और उनका जो बड़ी शदीद रद्द-ए-अमल जो था उनका। आज हमारा जो प्रोग्राम है, जो उसका मौजू है, वो ईरान की इस्लामिक इनकलाब जो था उसके बारे में, ईरान का जौहरी प्रोग्राम के बारे में और अमेरिका और यूरोप की जो पाबंदियों की जो धमकियां वो दे रहे हैं, इसके बारे में हम इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं ईरान के कौंसल जनरल ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान टू पाकिस्तान, हिज एक्सेलेंसी मिस्टर मसूद मोहम्मद ज़मानी साहब। साथ में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं फॉरेन एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान शाहिद अमीन साहब हैं और आप डिप्टी एम्बेसडर भी ईरान के अंदर आप रह चुके हैं। नाज़रीन, यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि हिज एक्सेलेंसी जो कौंसल जनरल हैं वो बहुत अच्छी उर्दू भी बोलते हैं। तो आज हमारा प्रोग्राम जो है, मैंने उनसे कहा है कि वेयर एवर ही फील्स कंफर्टेबल वो उसके अंदर हमसे बात करें। तो पहले तो मैं सबसे पहले अपने दोनों मेहमानों को खुश आमदीद कहूँगा इस प्रोग्राम के अंदर। एंड एक्सेलेंसी, जैसे मैंने स्टार्ट किया था कि 11 फरवरी का दिन ईरान के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट दिन है। ये वो दिन है जब आयतुल्लाह ख़ुमैनी साहब आए और एक रिवॉल्यूशन जो था, इनकलाब जो था इस्लामिक, उसकी इब्तिदा हुई। 31 इस बार जो इसकी सालगिरह मनाई गई बड़े जोश खरोश से। पाकिस्तान में ख़ास तौर के ऊपर बड़े अच्छे प्रोग्राम्स हुए और बड़े हर मक्ता फ़िक्र के लोगों ने इसके अंदर यहाँ पे हिस्सा लिया। एक्सेलेंसी, इससे पहले कि हम फर्दर इस प्रोग्राम में जाएं, इस इनकलाब की थोड़ी सी वजूहात आप बतलाएं हमारे नाजरीन को। क्या वजूहात थी और ईरान पे इसके क्या असरात जो थे वो मरतब हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप और ज़िम्मेदारान न्यूज़ वन चैनल में बहुत ही मशकूर व ममनून हो। उर्दू बात करना, इंग्लिश और एक्सेलेंसी वेयर वर यू फील कंफर्टेबल। आपकी उर्दू बहुत अच्छी है तो हमें बड़ी खुशी होगी हमारे व्यूअर्स को कि उर्दू में भी आप बात कीजिए। हमारा मुश्तरक ज़बान आबा अजदाद के बहुत ही अरसे से फ़ारसी थे, मगर मैं समझता हूँ उर्दू भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही फ़ारसी अल्फाज में अभी भी शामिल है। और मैं समझता हूँ कि हमदिली हम ज़बानी से बेहतर है और हम और पाकिस्तानी भाइयों हमदिल है। मैं एक्सेलेंसी, आई एम सो सॉरी, मुझे पीछे से कहा जा रहा है एक छोटे से ब्रेक के लिए कुछ तो एक छोटा सा हम ब्रेक लेंगे ताकि फिर आपको इंटरप्ट नहीं करें। हमारे साथ नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले गुफ्तगू इनकलाब की सालगिरह के बारे में और उनका जो न्यूक्लियर प्रोग्राम्स है और जो ईरान के सदर ने ये कहा है कि ईरान एक न्यूक्लियर पावर बन गया है और इनरिचमेंट उन्होंने 20% तक ले जाने का ऐलान किया है। शायद अमीन साहब, हम आपकी तरफ आते हैं। डोंट यू थिंक कि हर कंट्री को एक राइट है, मतलब अख्तियार है, मतलब कि अगर वो सोचता है कि उसको पीसफुल पर्पस के लिए वो इनरिच करना चाह रहा है, अपनी एनर्जी की नीड्स को पूरा करने के लिए या मेडिकल की नीड्स को पूरा करने के लिए, तो ये डबल स्टैंडर्ड क्यों है अमेरिका और यूरोप का? इजराइल की तरफ देखिए कि वो सबको पता है कि इजराइल के पास एटॉमिक पावर है मगर उसको कोई नहीं कह रहा। ईरान के पीछे पूरा यूरोप और अमेरिका लगा हुआ है। क्या वजह? ये डबल स्टैंडर्ड्स नहीं है ये? असल में पीसफुल पर्पजेस पे तो किसी को एतराज नहीं।
تو ایران تو یہ کہہ رہا ہے کہ پیسفل پرپز چاہیے ہمیں. then Iran has to be اگر credible. فتوا دے دیا ہے Just a خمینی minute. صاحب نے تو یہ Just تو a بہت minute. بڑی چیز Just ہے. a minute. جی ہاں. اگر ایران کی بیانات کو کریڈیبل سمجھا جائے تو پھر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، لیکن بدقسمتی سے ایران نے وہ ٹرانسپیرنسی اختیار نہیں کی جس سے دنیا میں ایک تاثر ہوا ہے کہ ایران در حقیقت نیوکلیئر بم بنانے کی طرف بڑھ رہا ہے. اور اس سلسلے میں یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل جو دنیا کو کے نمائندہ ہے، امریکہ کو تو آپ چھوڑ چلیں، امریکہ تو دشمنی کی بات کرتا ہے، یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل تو ساری دنیا کو ریپرزینٹ کرتی ہے. اس نے 3 دفعہ سینکشن لگائیں کیونکہ ان کو تسلی نہیں تھی کہ ایران پیسفل نیوکلیئر پرپزز کے لیے کر رہا ہے. لیکن بہت زیادہ ڈیمیجنگ چیز جو ہے میرے خیال میں یہ لیٹسٹ ہے جو پرسوں ہوئی ہے، جبکہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی جو وینا میں ہے، جی ہاں. جو ساری دنیا کو ریپرزینٹ کرتی ہے جس میں پاکستان بھی شامل ہے، کریکٹ. اس کے چیئرمین نے یہ کہا ہے کہ Tehran had either resumed such work or had never stopped making enriched uranium beyond the acceptable limit. اچھا دیکھیے اس میں 2 چیزیں ہیں، بلکہ میں ہمیشہ کہتا ہوں یہ بہت اچھی بات ہے کہ ایران کے صدر نے یا رہبر نے کہا کہ ایران کا تو بنانے کا کوئی ارادہ نہیں، یہ بہت اچھی بات ہے، اس کو ایوری بڈی ول ویلکم. دین دا لاجک فالوز کہ بھائی پھر آپ اپنے پروگرام کو ٹرانسپیرنٹ کر دیں. جب اب دیر از نتھنگ ٹو ہائڈ، جب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نیوکلیئر بم نہیں بنا رہے ہیں تو میک اٹ ٹرانسپیرنٹ. Transparent means they can come any time and they can visit your facility. ایگزیکٹلی. اور دس از ایران از اے سگنیٹری آف دی این پی ٹی. ایران نے تو دستخط کیے ہوئے ہیں، پاکستان نے تو این پی ٹی پہ دستخط نہیں کیے ہوئے ہیں، ایران نے دستخط کیے ہوئے ہیں. اچھا. تو دیکھیے ایک دنیا میں ایک سسٹم ہے کہ انسپیکشنز ہوتے ہیں اور یہ معلوم ہو جاتا ہے تھرو ایک نیوٹرل سورس کہ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے. ایران نے اس سلسلے میں ایک عجیب پالیسی اختیار کی ہے، کبھی آگے جاتا ہے کبھی پیچھے جاتا ہے. تو میرا اپنی ذاتی رائے یہ ہے ایران کے ایک دوست اور ان کی بہبودی چاہنے کے لحاظ سے کہ بھائی جب آپ خود کہتے ہیں کہ ہم نیوکلیئر بم نہیں بنا رہے ہیں تو آپ میکسیمم انسپیکشنز کی اجازت دیجئے IAEA کو تاکہ یہ تصور دور ہو جائے. بٹ پرسوں IAEA نے ایران کے خلاف ایک بہت ڈیمیجنگ امین صاحب ایک چیز اور، جیسے ایکسلنسی نے ابھی بتلایا تھا کہ ہم نے انہیں یہ آفر دی تھی کہ ہم انریچمنٹ کے لیے باہر جی وہ میرے پاس سکتے ہیں، جی وہ مگر اس کا کوئی پازیٹیو جواب نہیں دیا انہوں نے. نہیں بالکل اس کا پازیٹیو جواب آیا. 3 فروری کو پریزیڈنٹ احمدی نژاد نے کہا کہ وہ انہوں نے ایک آفر دیا کہ ولنگ ٹو شپ یورینیم ابراڈ، اور فوراً اس کا ریئیکشن آیا برٹن کی طرف سے، رشیا کی طرف سے پازیٹیو آیا. لیکن جب اس کی ڈیٹیلز آئیں کہ کن کنڈیشن میں بھیجا جائے تو وہ معاملہ پھر رک گیا. کم از کم پھر اس میں کنڈیشنز کچھ تھیں. لیکن اس کے 1 ہفتے بعد 10 فروری کو ایران نے اعلان کیا کہ ہم نے تو 20% انریچمنٹ کا کام شروع کر دیا، وچ از اگینسٹ آل پریویس انڈرسٹینڈنگ. اور اب 19 فروری کو IAEA کی طرف سے آ گیا کہ ایران نے تو کبھی پروگرام جو تھا اس پہ اپنا عمل روکا ہی نہیں تھا. تو ان حالات میں مجھے خطرہ نظر آتا ہے کہ اس وقت ایران بڑا آئسولیٹڈ جا رہا ہے. آپ تو یقیناً بہت اس کے ہمدرد ہیں، لیکن جو 5 سیکیورٹی کاؤنسل کے ممبرز ہیں ویٹو ہولڈنگ، وہ اس وقت بالکل ایران پہ سینکشنز لگانے کی طرف جا رہے ہیں جو ایران کے حق میں نہیں ہے. اور خاص طور پہ جب آپ کہتے ہیں کہ ہم نیوکلیئر بم نہیں بنا رہے ہیں تو یہ سینکشنز لگنا جو ہے بالکل. ایکسلنسی اب آپ کی طرف دوبارہ آتے ہیں ایکسلنسی، کہ جیسے شاید امین صاحب نے کہا کہ امریکہ کا اور سم ہاؤ، جیسے آپ کو پتا ہے کہ امریکہ کی ہمیشہ یہ اسٹریٹجی رہی ہے کہ لوگوں کو پریشرائز کر کے لالچ دے کے، اس وقت فرانس بھی ان کے کیمپ کے اندر چلا گیا ہے، رشیا ابھی تک آپ کو فیور کر رہا ہے. چائنا کے بارے میں بھی آپ تھوڑا سا بتلائیں کہ ان کا کیا اسٹینڈ ہے، کیونکہ اگر یہ 2 ایسے کنٹریز ہیں جو ہمارے سیکورٹی کونسل کے ممبرس ہیں، اگر یہ نہیں چاہتے، اور ایران کا ایک بہت بڑا ٹریڈ بھی ہے چائنا کے ساتھ، اور چائنا ابھی تک جو ہے اس نے کبھی یہ نہیں کہا ہے کہ وہ ویسٹ کو یا امریکہ کو سپورٹ کرے گا. آپ سوچتے ہیں کہ اگر سینکشنز لگتی ہیں تو کیا ایران سروائیو کر جائے گا؟ دس از نمبر 1. سیکنڈ چیز ایکسلنسی، آلسو امریکہ اور اسرائیل کئی بار یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم حملہ بھی کریں گے. آپ سوچتے ہیں کہ ایسی کوئی حماقت کر سکتا ہے امریکہ یا اسرائیل کے، ایک تو سینکشنز اور سیکنڈ چیز کہ کوئی حملہ وغیرہ جو ہے وہ ایسی حماقت کر سکتا ہے؟ First of all, I should explain regarding the comments from my friend Mr. Amin regarding the